पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, इस्तेकबाल J&K, गुड मॉर्निंग J&K के और एक नए ताज़ा शुमारे में सभी देखने वालों का तहे दिल से खुश आमदीद, इस्तेकबाल। हस्ब मामूल आज भी प्रोग्राम को आप तक पहुंचाएंगे हम यानी दो मेज़बान। मैं आपके साथ रहूंगी, आपकी खादिम नाजिमा, और प्रोग्राम में मेरा साथ निभाएंगे मेरे अजीज भाई अशफाक हाजी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं अशफाक? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी तबीयत है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। अब बेहतर? हाँ, बहुत अच्छी। आप अच्छा, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अक बुनियादी सवाल वनतव ना सवालों जवाब वनतव ठीक ये पावर में गयो कुन की नजर ना दरअसल पावर सेरी वनकस ठाना सुबह शाम या कुछ सात बे कम दोहल या रात अगर तुम वन जिक्र कर कि मे पन पलवन इस्तर कर और फिर दूसरी ड्रेस चूज करनी पड़ी थी क्या पावर या रात की, क्योंकि मैंने अगर स्केड्यूल दिहन एटलीस्ट वो पलवन प्रेस कर, क्योंकि बहुत मामला खराब हो रहे हैं। दिए ना स्केड्यूल पर उस पे कहाँ वो फिर चल पा रहे हैं ना प्रेसुक स्केड्यूल या टाइम घंटे दिमो, लेकिन अब वो भी माहौल है। और सबसे बड़ी बात ये कि यम खुदा सवाल ऐसे घरन मज पेशेंट्स उनका अभी बहुत बुरे वक्त से वो गुजर रहे हैं। हालांकि ये सबकी कंप्लेंट है, लेकिन अभी सुनने वाले जो है हजरात उन तक बात पहुंचाई गई थी। उनका कहना था कि हम इकदामात उठाएंगे, लेकिन वो इकदामात कुछ खास नजर नहीं है। बुजुर्गों की शिकायत है और कई सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जो ऑक्सीजन पर चलते हैं और जिसे लाइट की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। अब उनके पास वैसे आलात तो नहीं होंगे ना कि हर घर में इन्वर्टर होगा फिर या उससे वो वैसे आलात चल पाते हैं। तो मशीन तमो चीजों से चले, लेकिन वो तो लाइट पर चलती है। ऐसे लोगों का तो ख्याल करना ही पड़ेगा। बिजली इन्वर्टर तथ नेर कूता अगर नहीं सोलर सह मुश्किल गाश चोंग सह मुश्किल मे बासान अस वापस प्रेम पे छत गिर शामा वापस आने तम। खैर आज नाज़रीन मोहतरम माह नवंबर साल 2023 की आज 26वीं तारीख है और इतवार का दिन है, यानी कि आज तातील है, या फिर यूं कहे कि तातील का आगाज है। कैज के आज शातवार, कल मंडे हैं और कल गुरुपूरब है। तमपतवार कर कलकत बोमवार पेठ सु चीज़ जिसका सबको बेसब्री से इंतजार था, बिलखसूस हमारे जो बच्चे हैं और बच्चों के जो वालिदैन हैं उनको बहुत वक्त से इंतजार था। क्योंकि हमने पिछले हफ्ते देखा जो धुंध छाई रही, बिलखसूस सुबह के वक्त पे जो सर्दी थी, सर्दी में इजाफा हो रहा था, बड़ों का निकलना महाल था, बच्चों की कोई बात नहीं। नाज़रीन मोहतरम, मैं बात कर रही हूँ विंटर वेकेशंस की, जिसकी अनाउंसमेंट बच्चों के लिए किसी ईद से बिल्कुल कम नहीं होती। सही मानी डायरेक्टोरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से कल एक अनाउंसमेंट हुई। बच्चे फूले नहीं समा रहे थे और वन शामत प्राइमरी पे ऊठमी जमात हिंदिम शुर तिमन कलकत पे यानी कि बोमवार पे यानी कि 28 नवंबर पे 29 फरवरी ताम 29 फरवरी 2024 ताम ये जन नयमी जमात पे 12वीं जमात हिंदन तामत 1 दिसंबर 2023 पे 29 फरवरी 2024 तामत छुट्टी आय दिन।
करतन वन शुर ٲش तो बड़ करतन वन हेकत। बहुत बहुत शुक्रिया। और एक तो छुट्टी का आगाज़ है ही, आज तो संडे है, संडे के दिन भी तो छुट्टी ही होती है। अलग अलग जगहों पे अलग अलग संडे के अलग अलग मामलात रहते हैं। मुलाजमों के लिए तो हफ्ते का ये आखिरी दिन होता है और छुट्टी होती है। कुछ लोग तो इससे नेगेटिव ले लेते हैं, सोचते हैं कि कल फिर से ऑफिस जाना है, आज छुट्टी क्यों थी, हाँ कल मंडे आने वाली है। अच्छा कुछ अलग अलग मज़ाहिब में इसे अलग अलग अहमियत मिली है। कुछ लोग क्रिश्चियनिटी में इसे अपनी अहमियत है और हिंदुइज्म में इसे अपनी अहमियत है। जुडिज्म में इसे डे ऑफ द रेस्ट कहा जाता है कि आतवार तो गस रेस्ट आसुन। और ऐसे ही तरीके से आप देखें पूरे दुनिया में छुट्टी तो होती है। कुछ लोगों के लिए हफ्ते का ये आगाज़ है और कुछ लोगों के लिए हफ्ते का आखिरी दिन होता है। इंटरनेट की बात करें तो इंटरनेट पर संडे के दिन बड़ा बवाल होता है, इंटरनेट यूजेज ज़्यादा होती है, लोग संडे के दिन बड़ा खुश होते हैं। आउटडोर एक्टिविटीज़ होते हैं, संडे को ब्रांच भी कहा जाता है, यानी ब्रेकफास्ट और लंच का डे। अलग अलग तरीके से अलग अलग लोगों की सोच, और मनफी सोच रखने वाले इसे हफ्ते का आखिरी दिन और मस्बत सोच रखने वाले इसे हफ्ते का आगाज़ कहते हैं। और जिन लोगों के लिए छुट्टी का दिन होता है वो इसके दिन रेस्ट भी करते हैं, छुट्टी भी मनाते हैं, वर्शिप भी करते हैं अलग अलग तरीके से। जिन लोगों के लिए ये ऑफिस का ऑफ होता है, अच्छा टीवी की बात करें तो टीवी पर वैसे ही सीरियल्स आते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि ये हफ्ते का आखिरी दिन होता है और एंजॉयमेंट तो होनी चाहिए, एंटरटेनमेंट तो होनी चाहिए लोगों को खुश करने के लिए। जिस तरीके से हमें भी संडे के दिन एक स्पेशल मेहमान होता है और ख़ास चीज़ होती है। चलिए फिलहाल नाज़मा से पूछते हैं कि आपका संडे का क्या शेड्यूल रहता है? मेरा बहुत बेहतरीन शेड्यूल है क्योंकि पूरा हफ्ता बहुत से ऐसे मामलात होते हैं जो हम कर नहीं पाते, कुछ काम होता है वो हम बाज़ाब्ता संडे पे छोड़ देते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ऐसे मामलात है जो मैंने पूरा हफ्ता नहीं किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज से एक प्लान भी है, क्योंकि काफ़ी वक्त से, चूंकि आप जानते हैं बुक रीडिंग का बड़ा मामला है और आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। आज मैं नई बुक स्टार्ट करने वाली हूँ, सो आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट दैट। इंशाल्लाह ताला वो भी करेंगे। और सबसे बड़ी बात कि ये सिर्फ वंद छुट्टी छा ना यवान, हालांकि अब तो वो जमाना रहा नहीं, अब तो हम बच्चे रहे नहीं, बट फिर भी अभी एक्साइटमेंट होती है। मैं वहीं तो अशफाक तुई कैसे वंद छुट्टी मज करा? मैं तो अलग मामला रोज़ हैं। एक तो सबसे पहले देखिए आप छुट्टी का वो खुशी वो तो सबसे पहले होती है। उसके बाद हमारे पास शेड्यूल बनता था कि ये गई से छुट्टी छे ये ठीक घर वो तो गए होमवर्क ट्यूशन इस सेंटर पे जाना है, हाँ पढ़ाई यहाँ से करनी है, और उसके साथ साथ बाहर तो आप जा नहीं सकते, खेल तो नहीं सकते आप। लेकिन अगर कभी मौका मिला तो आपके लिए हफ्ते का वही दिन होगा जो संडे, उसी दिन आप उसी तरीके से खेल। तो ये घर में वैसे हालात बात से मुझे जरा ये याद आया, नाजरीन से जरा दरख्वास्त करना चाहेंगे, अक्सर पतवान 10 चीज करें या फिर समर ब्रेक्स हों, हम अक्सर ये चीज करते हैं कि बच्चों को हम बस पढ़ाई में ही लगा देते हैं। सुबह अब चूंकि स्कूल तो अभी जाएंगे नहीं, कुछ दिनों के बाद जो है ऐसा मामूल रहेगा कि सुबह का वक्त भी वो घर में ही सर्व करेंगे। तो ऐसा रहता है कि हम बच्चों को बस सुबह भी पढ़ाना, शाम को भी पढ़ाना, उसके बाद ट्यूशन, उसके बाद दर्सगाह। तो बच्चों का जो अपना वक्त है, बेहतरीन वक्त होता है ये, जो बच्चों की इब्तिदाई जिंदगी होती है, ये वो वक्त होता है जब वो मेमोरीज बनाते हैं और वही वक्त उन्हें याद रहता है। मैं अशफाक से जरा पूछ रही थी, मुझे अभी तक ये वक्त याद है, ऐसे वंद छुट्टी गसान बैग नखस बरान किताब बैग तो था कड़ा मातामल। उसके बाद फिर ऐसा रहता था कि पढ़ाई भी होती थी, ऐसा नहीं, लेकिन बैलेंस भी होता था, खेल कूद भी जारी था, इंडोर एक्टिविटीज भी, या फिर उनके मौसम भी ठीक दोहस आसान, आप बाहर भी जा सकते हैं। तो इन बच्चों को कैद ना करें कि अभी विंटर ब्रेक है तो बस आपने पढ़ाई करनी है, उन्हें उनकी जिंदगी जीने दे। फिलहाल आज संडे है और आज बहुत कुछ है, मैं जाती तौर आज बहुत एक्साइटेड हूँ। क्यों बताने जा रहे हैं एग्जैक्टली कुछ ही लम्हात में बसान ट्रैफिक तो मौसम वात ना उगड़ना। हाँ पहले उसके बाद मेहमान से मुलाकात जरूर कराएंगे। सबसे पहले पहुंचाती आप तक ट्रैफिक और मौसम का हालचाल। मौसम के हवाले से आपको बताते चले, सर्दी तो है श्रीनगर में आज, मतलब अबरालूद रहेगा, उसके साथ साथ दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 15 डिग्री सेल्सियस, वहीं कम से कम 1 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कान है। जम्मू में भी आज मतलब अबरालूद रहने के इम्कान है, उसके साथ साथ जम्मू में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 23 डिग्री सेल्सियस, वहीं कम से कम 12 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कान है। और ट्रैफिक के हवाले से आपको इतला दें, ट्रैफिक कंट्रोल रूम से मिली इतला के मुताबिक हर रोज की तरह आज भी तीनों शहरों पर, यानी श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड, मुगल रोड और हमारा श्रीनगर जम्मू कौमी शहर, इस पर छोटी और माल बरदार गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाजत मिली है। मजीद तफसीलात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल रूम से जरूर राब्ता कायम करें। ट्रैफिक कंट्रोल रूम के नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर अभी दस्तियाब है। जी नाज़मा। जी, और अब जिस चीज
کا انتظار تھا ناظرین کو، بلکہ آج ہم بھی ان کی ٹیم میں شامل ہیں. آج بھی حسب معمول آپ بہتر جانتے ہیں کہ اتوار کے دن ایک فنکار، ایک گلوکار ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. اور جب مجھے بتایا گیا، اچھا پہلے میں ان کے بارے میں بتا دوں، یہ میں آج سال جب میں نے ان کو پہلی دفعہ دیکھا اشفاق، میں وشیم یہ چینل پر دوردرشن کی چینل پہ ہی میں نے دیکھا. جب میں نے ان کی آواز سنی، یقین جانے ناظرین، میرا سب سے پہلا یہ سوال ذہن میں آیا کہ میں نے ابھی تک ان کو گڈ مارننگ JNK میں دیکھا کیوں نہیں ہے. صحیح بات ہے. یہ پتہ خدا سوال اوتر کال آو کہ تۄہہِ آتھوار فلن مہمان ان کو ہم نے بلایا ہے، ان کو ہم نے دعوت دی ہے. پہلا لفظ میری زبان پہ تھا الحمدللہ، کیونکہ گڈ مارننگ JNK کا یہی مقصد رہتا ہے کہ اس ٹیلنٹ اس کو ہم پروموٹ کریں، ان کو ہم دعوت دیں. اور اب چونکہ یہاں پہ ہم آئے، ان سے ہم نے ملاقات کی، اور سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ جو ان کے ساتھ ہے، جو ان کا ساتھ دینے والے ہیں، ذاتی طور میرے بہت فیوریٹ ہے. اور آج پہلی دفعہ میں ان سے بھی ملاقات کر رہی ہوں یہاں پہ. آپ کی بھی ملاقات کرائیں گے. پہلے مہمان کے بارے میں بتاتے چلے، بلکہ مہمانان کے بارے میں بتاتے چلے. یہ میں آج سال ان میں خدائے سوال موسیقی ستی یمن لوئی کھوئی پلس بہت سافٹ سپوکن یس یمن گفتار چھ واریاہ نرم، اور سوشل میڈیا کی سینسیشن بھی رہے کافی وقت. آپ جانتے ہیں بہت سے ایسے نغمے ہیں جو بہت مقبول رہے، اور آج وہ بھی بتائیں گے کہ کون ہے ان نغموں کے پیچھے. ہمارے ساتھ جو اسٹوڈیوز میں موجود ہے، تعریف تو ہم نے کی تھوڑی بہت جتنا ہم سے ہو سکے، باقی آپ ان سے ملاقات کر کے خود اندازہ لگائیں گے. یم چھ محمد اسلم سودناری صاحب اور یہند ساتھ چھ دیوان ماسٹر محمد یونس صاحب. السلام علیکم. تہ دشونی ہند سٹھا سٹھا استقبال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سان ناظرین تسرنی سٹھا سٹھا شکریہ. صبح صبح یوتن ین باپت یا تیر من شکریہ بلانے خاطر. اچھا ام برہ اس کرو کت بات یا اس کرو کت بات ہند سلسلہ شروع، کوتا بہتر تو افضل روزہ اگر اس تہندِ ہٹہ کینٛہہ بوزہو، تمی سے تلہو پروگرامس تہ 10 تمہ پتہ کرو انشاءاللہ کت بات. ٹھیک ہے میڈم. بسم اللہ. بسم اللہ کرتو. یا مصطفیٰ بقدمن بند ہے قبیل کرونی، دل سے اندر نشر چون بچھا وطن بچونی. یا مصطفیٰ بقدمن بند ہے قبیل کرونی، دل سے اندر نشر چون بچھا وطن بچونی. تس نور لائے زالس تہندیس خطو خالص، تس نور لائے زالس تہندیس خطو خالص. قربان بجان کرہس کرینا قبول میونی، دل سے اندر نشر چون بچھا وطن بچونی. یا مصطفیٰ بقدمن بند ہے قبیل کرونی، دل سے اندر نشر چون بچھا وطن بچونی. جبریل یمو وتو اوس رب سز انا ژڈٲلی، جبریل یمو وتو اوس رب سز انا ژڈٲلی. تمنی وطن چھ وچھنُک بےتاب دل میونی، دل سے اندر نشر چون بچھا وطن بچونی. یا مصطفیٰ بقدمن بند ہے قبیل
اندر مشر چھُ وٕچھ ہا وطن بچوٗنٕے وٕچھ ہا وطن بچوٗنٕے وٕچھ ہا وطن بچوٗنٕے سٹھا بہترین اس کرو یہ دعائے خیر کہ یہ شر یہ ارمان اس سارے اللہ تعالیٰ کرن یہ پورٕ تہٕ سٲنۍ سٲری ارمان نیرن. اچھا اسلم صٲب اس ز الفاظ اکھ گوٚو تعریف بیاکھ گوٚو تعارف اَسہِ پِلیو پنٕنۍ کِنۍ تۄہہِ بوٗزِتھ سۄ تعریف کٔر اَسہِ وۄنۍ چھُ وقت تعارفُک ہاں کیونکہ یہ سوال روزِ تۄہہِ نِش محفوٗظ تُہۍ سوٗنٛچِو یاد کٔرِو پنُن وقت پنُن لۄکچار پتہٕ تھٲیِو سورُے اَسہِ برونٛہہ کَنہِ مگر اَمہِ برونٛہہ لۄکُٹ مۄکُٹ اکھ وقفہٕ. ناظرین محترم ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے رکنا چاہیں گے جلدی لوٹ کے آئیں گے اس کے بعد بہت کچھ سنیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارے عادل نے یہ نیا گھر بنانے کے لیے کون سا وقت چنا ہے؟ اتنی سردی میں تو سیمنٹ سیٹ ہی نہیں ہوگا. میں تو اپنے بابا کے نقش قدم پہ چل رہا ہوں, غلط کیسے ہو سکتا ہوں؟ ہم نے اپنا یہ پرانا گھر بھی سردیوں میں ہی بنوایا تھا, دل سے, اور خیبر او پی سی سیمنٹ سے. بس ایک ہی سیمنٹ ہے جو سردیوں میں بھی مضبوط پکڑ دیتی ہے. او پی سی گریڈ 53 والا خیبر سیمنٹ. گھر ہو یا ڈیم, بلڈنگ یا دکان, سردیوں میں بھی اپنے سپنے بناؤ دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ جے اینڈ کے کا آج کا تازہ شمارہ, اور آج ہے سنڈے اسپیشل پروگرام. بات تو مہمان سے تو ملاقات ہو گئی آپ کی, اب بس ان کا تعارف سنتے ہیں تھوڑا بہت. یہ اچھا تو تمن بچپن گلین مز کپر کیا رود پرنک معاملہ بالکل. سٲنِس گامس چھُ ناو سودنارا, اصل ناو چھُ تتھ سعید نالا. تپٲرۍ چھُ اکھ زیارت اکھ سٲنِس گامس منٛز, سعید جمال الدین بخاری صٲب رحمتہ اللہ علیہ. تتھ سۭتۍ چھُ اکھ نالہٕ اکھ وسان, اتھ اوس پتہٕ پرٛانہِ کوٚرمُت ناو سعید نالا. پتہٕ گوٚو اتھ لیکھنس منٛز, پرنس منٛز, وننس منٛز سودنور سودنور. وۄنۍ چھِ سٲری سودنور. بالکل. سٲنۍ تعلیٖم چھِ شروعات گٔمٕژ پننسٕے آبٲیی گامس منٛز. تتہِ اوس تِمن دۄہن مڈل سکوٗل, آز چھِ تتہِ ماشاء اللہ ہاے سکوٗل تہِ, مگر تِمن دۄہن اوس نہٕ کِہینۍ. یِمن دۄہن بہٕ پران اوسُس تتہِ. پتہٕ اوس اسہِ گرسٕے منٛز ییٚمیُک یتھ أسۍ ونو آگُر. مےٚ چھُ والد صٲب وٕنکیٚس تہِ یِم زن فوک سِنگر چھِ, عبدالرشیٖد صودنٲری صٲب, تِمن آسان زانان واریاہ تہِ. تِم چھِ اپروڈ تہِ ریڈیو دوٗردرشن. بالکل. اسہِ تہِ روٗد پتہٕ یتھ سۭتۍ لوٚے کھوٚے, حالانکہِ أسۍ چھِ ترٛٮ۪وے بارٮ۪ن, مگر ترٛیو منٛز چھُنہٕ مےٚ بغٲر یتھ سۭتۍ بیٚیہِ کران کٕہٕنۍ حظ. بہٕ چھُس لۄکُٹ ہیوٗ, فادرس تہِ اوس شوقٕے تہٕ مےٚ تہِ گنٛڈن پتہٕ یتھ أسۍ ونو شکل گنٛڈن پتہٕ مےٚ تہِ ییٚتھۍ کُن. مےٚ تھوٚو پرنس سۭتۍ یتھ جٲری. اہن حظ. تہٕ سٹارٹنگ چھُ مےٚ ہیوٚچھمُت والد صٲب سٕنٛدِ نِش حظ, امِچ شروعات حظ. گۄڈنِکۍ وۄستاد روٗدۍ تِمے. بالکل حظ. تمہِ پتہٕ چھُس بہٕ وُنہِ تہِ ہیٚچھٲنی. تمہِ پتہٕ کٔر باقٕے تہِ سٹرگل. آز چھِ سوشل میٖڈیا تھروٗ تہِ ہیٚچھان, آز چھِ آن لاین کلاس میلان. ٹی ڈی سی پاس کوٚر مےٚ حاجن ہایر سیکنڈری. تمہِ پتہٕ گوٚوُس بہٕ ڈگری کالیج گاندربل, تتہِ تہِ دِتۍ مےٚ اکھ زٕ ؤری. تمہِ پتہٕ آس بہٕ میوٗزک کالیج, اتہِ تہِ کٔر مےٚ اکھ زٕ ؤری حظ. فاین آرٹ میوٗزک کالیج. تتہِ کٔر مےٚ پوٗرٕ ٹریننگ ڈگری حٲصِل کینٛہہ, مگر اکھ زٕ ؤری میلۍ تتہِ مےٚ موقعہٕ تھوڑا سا ہیٚچھنُک کینٛہہ, تہٕ یِتھے پٲٹھۍ روٗد سون سلسلہٕ پکان حظ برونٛٹھ. یہ اوسا وجہ یہوے کہ لیجنڈری سنگر ٲسۍ تۄہہِ فادر صٲب, کیازِ تُہُنٛد ناو چھُ واریاہ بوٚڑ اکھ ناو اکھ لُکہٕ موسیٖقی منٛز. یہِ اوسا یہوے وجہ کہ تۄہہِ گوٚو تِہنٛدے سۭتۍ شوق اتھ کُن, کِنہٕ یہِ اوس باب صٲبسٕے شوق نہ کہ میون نیٚچوٗ گوٚژھ یتھ فیٖلڈس منٛز مےٚ پتہٕ آسُن؟ باب صٲبس تہِ اوس شوق, مگر مےٚ تہِ گنٛڈن پتہٕ. یہِ چھُ آسان پرانٮ۪ن ہٕنٛز کتھ, دِل بدِل چھِ ٲییٖن ییٚلہِ. تِمن تہِ اوس خیال, تہٕ ایکچُؤلی مےٚ اوس ووتمُت سُہ خیال حظ. سٹارٹس اوس مےٚ ہارمونیم گرِ رٹان ژوٗرِ ژوٗرِ تِمن حظ. تِمن ٲس نہٕ پاے, بہٕ اوسُس تِمن 5th پران. پتہٕ وٕچھ تِمو اکہِ دۄہ یِتھے پٲٹھۍ اوس, تِم ٲسۍ نِمازِ درٛامٕتۍ, اورٕ آے تِمو وٕچھ ہارمونیم کھوٗلِتھ. مگر تِمو ووٚن نہٕ مےٚ ڈایریکٹ کِہینۍ کہِ یہِ کٔمۍ اوس کھوٗلمُت. پتہٕ اوس مٔمی تٔمِس ووٚنمُت, شاید اوس یہِ مےٚ ووٚنمُت یہِ چھُ تٔمی کھوٗلمُت. تہٕ پتہٕ ووٚن تٔمۍ اگر ژےٚ شوق چھُے پرواے چھُنہٕ کِہینۍ, تہٕ تیٚلہِ روز یتھ سۭتۍ اصل پٲٹھۍ. ہنگہٕ منگہٕ چھُنہٕ نیرُن بازر کِہینۍ, بازر چھُ کینٛہہ ہٮ۪تھ نیرُن. تٔتھۍ کوششہِ منٛز چھِ أسۍ وُنہِ تہِ. سٹھا بہتر. اچھا وۄنۍ ؤنۍتو یہِ چیٖز کہِ تمہِ پتہٕ چھُ اَسہِ واریاہ معاملات روزان, یِتھ کٔنٮ۪تھ اَسہِ واریاہ اِدارٕ چھِ یِم پتہٕ برونٛہہ کُن اِنسانس انان چھِ, یہِ پلیٹ فارم اکھ فراہم کران چھِ. ییٚمہِ کیندرُک یا پھر ریڈیوُک کیٛاہ رول روٗد, کیٛازِ کہِ اَسہِ چھِ پتہٕ آڈِشنز پیوان دِنۍ, پتہٕ ییٚلہِ تتہِ پاس کرو أسۍ, تتھ مُتعلق ؤنۍتو, تتہِ چھا کینٛہہ روٗدمُت معاملہٕ؟ بالکل. بہٕ اوسُس گۄڈٕ
فادرس سۭتۍ گژھان کِتاب پرنہِ تَمہِ پَتہٕ اوسُس بہٕ ییٚلہِ أسۍ خانٛدرَن گژھان ٲسۍ تَتہِ تہِ اوسُس بہٕ کانٛہہ اِنسٹرٛومٮ۪نٛٹ وایان تہٕ پَنٕنۍ پٔرفارمنس کران. پَتہٕ ییٚلہِ بہٕ یور کھوٚتُس میوٗزِک کالیج اَتہِ اوس اَکہِ دۄہ کَمپِٹِشَن اکھ NZCC والٮ۪ن ہُنٛد فوک میوٗزِک کَمپِٹِشَن. یِمو تہِ بوٚر فارم باقٕے کلاس میٹ تہِ ٲسۍ باقٕے یِمو تہِ بوٚر تہٕ مےٚ تہِ بوٚر یِتھَے پٲٹھۍ فارم. تَتہِ مِلے مےٚ فٔسٹ پُزِشَن. تھوڑا گٔے مےٚ حوصلہٕ اَفضٲیی مےٚ دوٚپ نہ کیٛاہ تام دٔلیٖل چھِ. تَمہِ پَتہٕ درٛاے آڈِشَن فارم ریڈیو کشمیٖر 2008 یا 9 شاید اِتھی بِٹویٖن مےٚ درٛاے آڈِشَن فارم مےٚ بوٚر آڈِشَن فارم حظ مےٚ کٔر پارٹی پَنٕنۍ کھڑا 5 ممبر بوٚر اَسہِ یہِ فارم وغیرہ فوٹوگراف وغیرہ تہٕ دیُت اَسہِ آڈِشَن. مےٚ دیُت آڈِشَن بہٕ تھوہَس گۄڈَے بِہاے حظ مےٚ پیوٚو نہٕ بی گرٛیڈ روزُن کِہیٖنۍ بہٕ تھوہَس بِہاے تَمہِ دۄہ. تَمہِ پَتہٕ گوٚو بیٛاکھ آڈِشَن سِکریٖنِنٛگ آڈِشَن حظ تَتھ منٛز تہِ تھوہَس بہٕ بِہاے حظ. وۄنۍ چھِ مےٚ بٔرمٕتۍ ڈاکمٮ۪نٛٹٕس اے خٲطرٕ اِنشاء اللہ اگر تُہٕنٛدِ دُعا کہِ برکت. بِلکُل اکھ چھُ آسان شوق بیٛاکھ چھِ آسان پَتہٕ خۄدا تعالیٰ ہن آواز تہِ تِژھٕے دِژمٕژ یۄس تَتھ سۭتۍ پَتہٕ اِنصاف چھِ کران کیٛازِ کہِ تۄہہِ اوس جیٖنزَن منٛز تۄہہِ اوس خۄداے صٲب وٲلِد صٲب تہِ تَمہِ پَتہٕ بیٚیہِ چھُ مےٚ اَتھ سۭتۍ اکھ چیٖز عرض یَتھ فنَس چھُ زیادٕ سپوٹ أسۍ کران یِمو اِدارو منٛز کلچر اکیڈمی تِم چھِ بار بار پروگرامٕز کران چاہے کانٛہہ صوٗفی بُزرگ آسہِ تِہنٛدِس دۄہَس پٮ۪ٹھ چھِ کران یا کُنہِ جایہِ پارکن منٛز چھِ کران پبلِک سپاٹن پٮ۪ٹھ. ریڈیو تہِ چھِ کران منٛزٕ منٛزٕ شاید چھِ دوٗردرشنَس فنڈسَس کَمٕے آسان تِم چھِنہٕ بُلاوان خاص کینٛہہ. چلیے جی وٕگرے تہِ وٲژ تِمن فی الحال اگر کینٛہہ ییٚتٮ۪ن خوٗبصوٗرت بٲتھ أسۍ بوزہو تَمہِ پَتہٕ کرہو مٔزیٖد کَتھ باتھ پسنٛد روزِ تُہنٛزٕے. یہِ چھُ کلام شہزاد منظوٗر صٲب سوپوری اَتھ چھِ مےٚ کمپوزِشن اکھ پانے بنٲومٕژ تھوڑا کوٗشِش اُمید چھِ تۄہہِ پسنٛد. یار چشمن مز بساوا ایزی ہے یار چشمن مز بساوا ایزی ہے تم بدل ما کانسی ہاوا ایزی ہے یار چشمن مز بساوا ایزی ہے. چانہِ حُسنٕچ کیٛاہ بہٕ دِمس اکھ مِثال چانہِ حُسنٕچ کیٛاہ بہٕ دِمس اکھ مِثال مدِ مُقابل سوٗنہِ تھاوا ایزی ہے مدِ مُقابل سوٗنہِ تھاوا تمہِ بدل ما کٲنٛسہِ ہاوا ایزی ہے یار چشمن منٛز بساوا ایزی ہے. بسوٕ بچنٕچ گٔے سبیٖلی مختصر بسوٕ بچنٕچ گٔے سبیٖلی مختصر کانٛہہ دِلاسا عاشقا ہٮ۪تھ ایزی ہے کانٛہہ دِلاسا عاشقا ہٮ۪تھ ایزی ہے تمہِ بدل ما کٲنٛسہِ ہاوا ایزی ہے یار چشمن منٛز بساوا ایزی ہے یار چشمن.
हाँ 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 हाँ, सेठा खूब सेठा जान। मैं तो बड़ा, मुझे मज़ा आ रहा था, गुनगुना रहा था, और मुझे उम्मीद है नाजरीन भी ऐसे ही गुनगुना रहे होंगे। ऐसा करिएगा, अभी डीडी कश्मीर लाइव यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, जाइए यूट्यूब पे, वहाँ पर लाइव चैट का ऑप्शन है, अपनी फरमाइशें लिखिए। आज तो हमारे साथ ऐसे खास मेहमान हैं और इतनी खास फरमाइशें भी आ ही जाएंगी। बिल्कुल, फरमाइशें आ चुकी हैं, बल्कि बात ना हो पानिस मेहमान। हाँ ज़रूर। अच्छा, ییٚلہِ تہِ أسۍ اَمہِ موسیٖقی ہٕنٛز کَتھ چھِ کران، یہِ چھُ لُکن سۭتۍ جُڑِتھ آسان گٮ۪ونُک، کیٛازِ لُکھٕے ییٚلہِ چھِ تیٚلی چھُ آڈینسن ہُنٛد کیُتھ رُحجان روٗد، معاملہٕ روٗد ییٚلہِ یہِ شروٗعٲتی دور اوس گۄڈٕ ایکچولی سیکنڈ سٹیپ روٗد مےٚ اوٚتام وَننَے پلیٖز. ییٚلہِ بہٕ فادر سۭتۍ گژھان اوسُس فنٛکشن منٛز، پتہٕ وٕچھ مےٚ لُکھ اَتھ واریاہ عزت کران، واریاہ ریسپیکٹفُل وٕچھ مےٚ، خاص کر پننہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ لُکھ یِم زن اَتھ سپورٹ چھِ واریاہ کران. تَمہِ کِنۍ بٔڑۍ مےٚ پتہٕ زیادَے شوق حظ. مےٚ دوٚپ نہ بہٕ گوٚژھُس کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ ہٮ۪تھ نیرُن بازر، میٲنۍ آواز گٔژھ لُکن تام واتٕنۍ، یِم گٔژھۍ لُکھ میٲنۍ آواز پسنٛد کرٕنۍ، تہٕ زیادٕ اِمپریشن گوٚژھ بہٕ، زیادٕ اِمپریس گوٚژھ بہٕ لُکن ہٕنٛدۍ سۭتی. واریاہ شُکریہ پنٕنٮ۪ن لُکن ہُنٛد، یِم چھِ اَسہِ ہمیشہِ ساتھ دِوان کُنہِ تہِ پلیٹ فارمس پٮ۪ٹھ. بالکل، یہ چھُنہ گژھان کہ اگر تُہۍ کانٛہہ کٲم چھِو کران، تتھ ییٚلہِ پتہٕ ایپرِشیٹ چھِ کران لُکھ، پتہٕ چھُ أنٛدرۍ کِنۍ انسانس بیٚیہِ شوق بڑان کہ مےٚ کوٚر شاید بہتر، امہِ کھۄتہٕ بہتریٖن ہٮ۪کہٕ بہٕ کٔرِتھ. یہی معاملہ رہا ہوگا ان کے ساتھ بھی. اچھا اشفاق، آپ کا جو سوال ہے، آپ نے سوال پوچھا تھا، ہم وہی کنٹینیو کرنا چاہیں گے. تُہۍ آڈینسُک ذکر کوٚروٕ، تُہۍ چھِو خۄدایس حوال محفلن منٛز تہِ گژھان. اَسہِ چھِ واریاہ چیٖز یِتھ کٔنۍ وٕچھمُت کہِ کانٛہہ کلام چھُ آسان، صوٗفی بُزرگ سٲنۍ چھِ آسان، تِمو چھُ واریاہ واریاہ کینٛہہ دیُتمُت اَسہِ، سُہ چھُ پتہٕ تُہۍ ناظریٖنن تام واتناوان. واریاہ کینٛہہ چھُ روٗدمُت کہِ أسۍ چھِ پتہٕ یُس یتھ طرزس پٮ۪ٹھ گۄڈٕ گیومُت چھُکھ آسان تِتھٕے کٔنۍ پیش کران. تُہۍ چھِو تِتھٕے کٔنۍ پیش کران کِنہٕ پنٕنۍ کینٛہہ کمپوزِشن چھِ روزان، یا پھر پتہٕ ییٚلہِ پنُن کمپوز چھِو تُہۍ کران، لُکن ہُنٛد کیُتھ ردِ عمل روزان؟ سٲنۍ کوٗشِش چھِ آسان ہمیشہِ کہِ اگر أسۍ کانٛہہ کلام گٮ۪وو، چاہے صوفی شٲعرٕ سُنٛد آسہِ یا کٲنٛسہِ نٔوِس شٲعرٕ سُنٛد آسہِ، یِژھ آڈینس آسہِ تَمہِ آیہِ چھِ أسۍ کلام پیش کران. کوٗشِش سٲنۍ آسان پنٕنۍ کمپوزِشن گٮ۪ونٕچ. بہٕ چھُس ہمیشہِ کران کوٗشِش پنٕنۍ کمپوزِشن گٮ۪ونٕچ. وۄنۍ چھِ کُنہِ جایہِ آسان آڈینس یِمو چھُ آسان کانٛہہ بٲتھ بوٗزمُت کٲنٛسہِ ہٕنٛدِ ہٹہِ، یِہُنٛد بوٗزِتھ اَسہِ ہیٚچھمُت چھُ، تِم چھِ ونان فلٲنی بٲتھ بوٗزُن ہسا آسہِ صوفی صٲبُن یا علیم احمد شیخ صٲبُن یا کٲنٛسہِ ہُنٛد تہِ چھُ تہِ بوٗزمُت آسان. تِمن اگر أسۍ پتہٕ بیٚکِس کمپوزِشن منٛز ونو، تِمن چھُنہٕ سُہ پسنٛد لگان، کیٛازِ أڑۍ بوزن وٲلۍ چھِ اَمہِ آیہِ تہِ آسان، تِم چھِ ونان تٔتھی اندازس منٛز بوزنٲیِو سُہ برابر آسہِ یِتھ کٔنۍ تِمو چھُ گیومُت، پتہٕ چھِ أسۍ کران سُے کمپوزِشن پیش حظ. چلو مزید سوال تھاوو أسۍ جٲری، مگر گۄڈٕ وٕچھو نیکسٹ ڈٲلۍ کیٛاہ چھِ اَسہِ. نیکسٹ ڈٲلۍ ؤنِو تُہی. کیٛازِ آز چھِ لُکھ بالکل أتھۍ پیاران، اَسہِ چھِ کینٛہہ دوست چھِ اَسہِ سۭتۍ، بلکہ واریاہ دوست چھِ اَسہِ سۭتۍ. اَسہِ چھُ خۄدایس حوال بہت سے ویورس ہے، آپ اس کی تعداد اگر آپ دیکھ لیں اوپر آپ کو دکھ رہا ہوگا. فی الحال میری نظر جو ہے کچھ فرمائشوں پہ جا رہی ہے. آج رفت جان چھِ لکھان کہ ناظمہ دیدی میری فرمائش ہے، موج چھِ ٲخٕر موجی آسان. یہِ اگرے ممکن گژھِ اتھ منٛز اکھ زٕ لاینٕز کینٛہہ، کیٛازِ کہِ ماجہِ ورٲے چھِ اَسہِ گرٕ تہِ خٲلی، ماجہِ ورٲے چھُ اَسہِ پروگرام تہِ ادھورا رہتا ہے ہمارا پروگرام. اور اکثر ہمارے ناظرین کا یہ بھی رہتا ہے کہ یُس زن یہ کلام چھُ یہِ گژھِ أسۍ الگ الگ سنگرن ہٕنٛز آواز منٛز بوزٕنۍ. آج اتنے خاص ہمارے ساتھ ہیں اور ان کی آواز میں بھی سننے کا موقع ملے گا. اور ان کا ایک فیمس نغمہ ہے، فاروق احمد صاحب جو ہمارے ساتھ نوبو سے جڑتے ہیں، وہ اس نغمے کی فرمائش کر رہے ہیں. یہ نغمہ ضرور پہنچائیں گے آپ تک. ہم نے بلکہ پہلے ہی آپ سے پہلے ہی اس نغمے کی فرمائش کر رکھی ہے، لیکن کچھ ہی لمحات میں آپ نے ذرا انتظار کرنا پڑے گا. فی الحال ہمارے جو مہمان ہیں نغمہ ڈھونڈ رہے ہیں، اور جب تک یہ نغمہ ڈھونڈیں گے تب تک ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کا جو ساتھ ہے وہ ماسٹر محمد یونس صاحب دے رہے ہیں. کسی تعریف کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. آپ نے ان کو ٹی وی پہ بہت دیکھا ہوگا، آپ نے ان کو فیسٹیولز میں دیکھا ہوگا، آپ نے ان کو جو ہے سیمینارز میں دیکھا ہوگا، ایونٹس پہ دیکھا ہوگا. وہ کون سی جگہ ہے جہاں پہ محمد یونس صاحب نہ ہو، اور جہاں پہ محمد یونس صاحب ہوتے ہیں پھر تو ساز کی سوز کی کوئی کمی نہیں ہوتی. ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ. اور ابھی آپ دیکھیں، جب ہم ابھی بھی سن رہے تھے، ان کا جو انداز ہے وہ کافی الگ ہے. بس سوچا میں ان کو دیکھوں کہ ان کو سنوں. یہ ایسے ذرا ونکینس تذبذب. اچھا، یہاں پہ نغمہ مل چکا ہے، ساتھ مل کے سنیں. جی واہ. بچی بشنیرو
dod çeçavan moçi akır moci asa moçi akır moci asa oho kari kari pachilalla moçi akır moci asa moçi akır moci asa ehsan macihu yina mashrawa yina zahmacihun dil fudirawa ehsan macihu yina mashrawa yina zahmacihun dil fudirawa yichna loktis borbatda moji akır moji asa moji akır moji asa bachi vishneras dod çeçava moji akır moji asa moji akır moji asa सठा शुक्रिया सठा जान, सड़ा खूबसूरत कलाम और हमारी उन सभी माओं के लिए जो हमें देख रही है, जो हमें प्यार करते, खुसूसन हमारी माँ के लिए ये गाना हाँ बिल्कुल हमने डेडिकेट किया। और आगे बढ़ेंगे, इनसे सिलसिला कलाम जारी रखेंगे, पर एक वक्फे का वक्फे के लिए रुकना रुकना पड़ेगा यहाँ पे। उसके बाद अखबारात की सुर्खियां भी नाजरीन तक पहुंचानी है। हम यूं गए यूं आए, जल्दी से हमारे साथ बने रहिएगा आप। वरदान आईवीएफ सेंटर मगरमल बाग श्रीनगर में इस साल का आखिरी स्पेशल रियायती आईवीएफ कैंप 24 नवंबर से 30 नवंबर तक मुनक्किद किया जाएगा। याद रहे, वरदान आईवीएफ सेंटर मगरमल बाग श्रीनगर पिछले 3 सालों से वादी में हजारों बे औलाद लोगों के घरों में खुशियों का चिराग रोशन कर रहे हैं, जिसकी सरबराही वरदान आईवीएफ सेंटर के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश कर रहे हैं। उनकी काबिलियत, तजुर्बा और उनकी डॉक्टरों की टीम की मेहनत की वजह से हजारों लोगों के घर खुशियों से जगमगाए। मजीद तफसीलात के लिए राब्ता करें वरदान आईवीएफ सेंटर मगरमल बाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 6005 944 300। कश्मीर, एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है इसके हर घोषे में, इसके हर पहलू में। कभी ये झलकती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, कभी मेहमान नवाजी के जायके में। यही पहचान है यहाँ के कारीगरों के जादू में, मौसीकी की कशिश में, मोहब्बत की गरमाट लिए कहवे के रंग में। और यही पहचान है यहाँ के हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से। कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। फिर से एक और मर्तबा इस्तकबाल आप सभी दोस्तों का। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग J&K का संडे स्पेशल। और आज जो खास मेहमान हमारे साथ तशरीफ फरमा, ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, यह है जनाब मोहम्मद असलम सोदनारी साहब, और इनके साथ ही मास्टर यूनुस साहब तबले पर इनका साथ दे रहे हैं। फिलहाल वक्त हो चला अखबारात की सुर्खियों का। सबसे पहले करते हैं शुरुआत एक मकामी रोजनामे से। एक अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में अखबार लिखता है, दूध गंगा रेस्टोरेशन J&K गवर्नमेंट सैंक्शंस ₹32 करोड़ आफ्टर NGT रैप। जी नाजमा। हाँ जी, मेरे पास उर्दू रोजनामा, इससे ये खबर आप तक पहुंचाते चले। जम्मू कश्मीर के 3 अजला में 4 नए इंडस्ट्रियल स्टेट्स के क़याम का फैसला। इंतजामी कौंसिल ने इंडस्ट्रियल स्टेट बोदी कठुआ,
मेडिस्ट्री जम्मू, चंदगाम और लिहार पुलवामा को मंजूरी दी। प्रोजेक्टों का मकसद सरमायाकारी और मकामी रोजगार को फरोग देना है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। एक उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में, अखबार पहले सफ़े पर रकम तराज होकर कुछ इस तरह से लिखता है, सड़कों के किनारे कचरा फेंकना बंद करें या फिर कार्रवाई का सामना करें। दुकानदारों को श्रीनगर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का इंतबा, आवाम की सराहना, लेकिन सड़कों पर जमा कूड़ा करकट और आवारा कुत्तों की पनागाहों का तदारुक करने पर जोर। जी हालांकि इस हवाले से हमने बात की थी, लेकिन जो हजरात सुन नहीं पाए उनके लिए फिर से बताते चले, बल्कि खुशियां खबर चला पच्चीस शुरू बूझ ज्यादा खुश गया बेवात ना होता है। सरमाई तातीलात का ऐलान 8वीं तक 29 नवंबर से 9वीं से 12वीं दिसंबर तक, नहीं ये मैं दोबारा पढ़ना चाहूंगी। सरमाई तातीलात का ऐलान 8वीं तक 29 नवंबर से 9वीं से 12वीं तक 11 दिसंबर से जो सरमाई तातीलात है उनका ऐलान हो चुका है और बच्चे अभी मजे करें। जी एक और खुश आइंद खबर दूसरे मकामी रोजनामे से, अखबार उर्दू रोजनामा कुछ इस तरह से लिखता है, कश्मीर जल्द ही जम्मू से पहली बराह रास्त ट्रेन का इस्तकबाल करेगा। 111 किलोमीटर तवील कड़ा बानिहाल रेल लाइन पर 95 से 96% का काम मुकम्मल हो चुका है। नॉर्दर्न रेलवे। जी Kashmir lags behind national average in power reliability. KPDCL to name and shame consumers involved in power thefts. बिजली ये रोज़ तेल हेको वैसे चीज करित। फिलहाल अगर नहीं ऐसी बिजली वुच, हाँ हुक्स का बड़ा मामला रहता है और बिलखसूस वंदस अक्सर ये चीज करान कि कुठन मज ये पावर आसे तथ कुटिस मज थवान बिजली चलवन या फिर रूम हीटर्स वगैरह लगा के रखते हैं, उसके बाद उस रूम से निकल जाते हैं। खुदा न खास पत नारवर दाते गसान और बिजली का जो जिया है वो भी अलग से होता है, इसलिए इन बातों का जरा बहुत ख्याल रखने की जरूरत है। दुआ करेंगे कि बिजली जल्द बहाल हो। आखिरी रोजनामा मेरे हाथ में, अखबार कुछ इस तरह से लिखता है, उन लोगों के लिए जो लोग अक्सर बाउंस चेक देते हैं, चेक बाउंस केस में अदालत का फैसला 1 साल कैद बामुशक्कत की सजा और चेक की दुगनी रकम देने की हिदायत। जी मेरे पास जो है 2 न्यूज़पेपर्स अभी भी हैं और ये खबर सुनिएगा, फलों और सब्जियों की कीमतों में बेतहाशा इजाफा, दुकानदारों ने लूट खसूट का बाजार गर्म कर दिया है। और आखिरी रोजनामा मेरे पास चाइना से एक खबर आई है, वी द पीपल उन्वान के तहत ये बात सामने आई है। चाइना ग्रिप्ड बाय अनदर हेल्थ इमरजेंसी अमंग चिल्ड्रन बट हेल्थ मिनिस्ट्री क्लेम्स टू possess sufficient experience to tackle any health challenge in India। और सुबह शाम बिलखसूस बच्चों का और बुजुर्गों का बहुत ज्यादा ख्याल रखें। और सुबह अगर हमारे बड़े बुजुर्ग निकलते हैं बिलखसूस मसाजिद का जो रुख करते हैं नमाजन खतर नियारान सुबह तिमन पाजी कि वनकन मफलर वगैरह था बाज़ाब्त क्या छठी हुन खतर रोजान और उनका इम्यून सिस्टम भी बहुत वीक होता है, वल्नरेबल होता है, इसलिए बहुत ख्याल करने की जरूरत है। फिलहाल हम आपका ख्याल कर रहे हैं और हम तक जो है बहुत सी फरमाइशें पहुंच रही हैं। और इसके पहले मैं एक और सवाल पूछना चाहता था, ईशा आप सिर्फ एक ही जुबान में गाते हैं? क्योंकि आपके लिए आपके बारे में तो बहुत कुछ सुना है, आपकी जुबान कशरी किन तो अलग अलग जबान से वाबस्तगी यह जायज दुरुस्त पे पंजाबी गेवनच या उर्दू गेवनच गेवान उर्दू। जी अच्छे खुदाए सवाल वारिया तिम लूक यम दशवे बोजा यम यथ जबान में पहले, क्योंकि म्यूजिक की कोई बाउंड्री तो होती नहीं है, जिस भी जबान में गाया जाए इंसान के दिल को छू ही लेता है। और अच्छे वनकन फरमाइश तमस इमरान मलिक साहब लिखते हैं, ये इमरान मलिक साहब के साथ साथ जो है बिल्कुल ये करो कोशिश ऐसी बात ना होता इस्लामत। फिलहाल हमारे साथ और एक दोस्त है, ये मौचुलखमुद कोई हिंदी नगमा अगर हो जाता। महराजुद्दीन नकाश साहब भी लिखते हैं कि इनकी फरमाइश अगर पूरी हो जाती है, कोई गजल सुनना चाहेंगे, अगर तो क्या इस्लामत बात ना है। अल्लाहु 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 अल्लाहु
یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا راز حق بھی ہے کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا تب نہ تھا کچھ یہاں تب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو اللہ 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 کیونکہ یا ابن حیدر نے جام فنا بال کھچوائی تبریز نے کیوں بلا دار پر چڑھ کے منصور نے کیا کہا دار پر چڑھ کے منصور نے کیا کہا سب بنا کے کھلونے سب بنا کے کھلونے لے رہا تو ہی تو اللہ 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 ماشاءاللہ بہت خوب بہت کمال بچس ونان اشوا کہ اخ گھنٹہ چھو کم اور کیا صحیح میں اور ناظرین ایسا ہوتا ہے کہ یس اس یتن بوزان یا یس اس یتن وچان یہ بالکل لائیو ہوتا ہے اور ہم میں اور آپ میں ابھی بہت فرق ہے کہ یتن زیادہ پہ ہیکان انجوائے کرے فرق ہوتا ہے ظاہر سی بات ہے اور آپ ہماری کیفیت ابھی سمجھ نہیں سکتے ہمیں کتنا یہاں پہ مزہ آ رہا ہے بالخصوص اتنی خوبصورت سی آواز اللہ تعالیٰ نے من پز پہ لہن داود عطا کورمت فرمائشوں کا سلسلہ جاری ہے اسلم صاحب اس اخ فرمائش آمت یہ ذاتی طور میون واریاہ پسندیدہ مگر اس دمو تھوڑا بہت نا تہ تھک کیازکہ تھی کریو کت تہ اچھا اس ورنتو امہ برہ کہ یہ غزل یہ اسہ وجے کمار ملا صاحب نے آواز مز بوزم چانہ لولچ داغداری مے رٹم یہ بوزو اس مگر امہ برہ ورنتو کہ تھی محفلن مز تہ گژھان یت کن تھی پانے سے فرماوان ام پروگرام برہ کہ تھی سیودی آمت صبح یور تھی محفل مز ٲسمٕتۍ راتس یہ ؤنتو کہ کیا سلسلہ تھی کمن کمن محفل یہ خاندر یوت گژھان یہ صوفیانہ محفل تہ گژھان بیٚیہِ والد صٲب تہ آسان تۄہہِ سۭتۍ یا تِم چھا یہ کران کینٛہہ دیٖتا اتھ متعلق زانکٲری أسۍ چھِ کران صوفی محفل تہِ أسۍ چھِ گژھان خاندرن منٛز تہِ دۄشوے ٹھیک کانٛہہ تہِ سٹیج پروگرام آسہِ یا کٲنٛسہِ کانٛہہ تہِ خوشی ہُنٛد کانٛہہ ماحول آسہِ أسۍ چھِ گژھان تتھ حظ بہترین ٹھیک کیازِ خاندر سیزن آو وۄنۍ سوران یتھ وۄنۍ چھُ سردی ہُنٛد موسم تہٕ وۄنۍ چھِ أسۍ یتھ ونٹرس منٛز زیادٕ پہن محفلے کران بہٕ اوسُس آز نایٹس تہِ أکِس محفلہِ ییٚتی سرینگرے حیدر پورہ بہٕ آس تٔتھی پٮ۪ٹھ یور وٕنکٮ۪ن صوفیانہ محفل اچھا پتہٕ کیٛاہ تۄہہِ دُہُک معاملہٕ روزان کیٛازِکہِ راتس آسہِ وُنیُنٛدُر تہِ آسان دۄہس چھِ أسۍ پتہٕ آرام گٲنٛٹہٕ زور کران ضروٗری کیازِ پتہٕ چھُنہٕ پتہٕ آسان شامن ما آسہِ بیٚیہِ گژھُن تمہِ کِنۍ چھُ پیٚوان اَسہِ فرٛٮ۪ش گژھُن دۄہس پیٚوان ضروٗری نیٚنٛدٕر 2 گٲنٛٹہٕ 4 گٲنٛٹہٕ کرٕنۍ ماشاء اللہ اچھا یہی تھا باب صٲب چھا سۭتۍ آسان وۄنۍ یِمن محفلن منٛز کِنہٕ وۄنۍ چھُ أسۍ چھِ اِکوٹے آسان چاہے تٔمۍ سٕنٛز فرمٲیش آسہِ سُہ چھُ گیٚوِ تہٕ بہٕ آسہٕ سۭتۍ چاہے مےٚ آسہِ گٮ۪وُن تہٕ سُہ آسہِ سۭتۍ أسۍ چھِنہٕ الگ الگ مٔلۍ پتھر اکھ کینٛہہ حظ نیران سٹھا جان اچھا اشفاق یہ سوچے جب یہ ساتھ مل کے دونوں ایک جگہ پہ پیش کرتے ہوں گے ہاں صحیح بات ہے اور وہ بھی لائیو اور کسی محفل میں اپنا ایک واقعہ بتا دوں میری جب ان سے پہلی ملاقات ہوئی تھی ایسے تو ہم ملے نہیں بات نہیں کی لیکن جب میں نے ان کو پہلی بار دیکھا تھا میں بھی ایک شادی میں ہی ان کو میں نے دیکھا تھا اور میں تبھی سے ان کا بڑا فین ہو گیا تھا ان کی آواز کا تبھی جب آپ نے ابھی بات کی تو میں بھی خوش تھا جب میں نے سنا تھا کہ میں ان کے ساتھ ہوں اور آج ان کو لائیو دیکھنے کا موقع مل رہا ہے خیر آگے تھوڑا بڑھیں گی اس تہذ فرمائش میرے خیال سے اب اگر اس پہ آ جاتے تکیازِ آج چھُ اَسہِ بوزنُکٕے زیادٕ شوق یِمو کوٚر فرمٲیش وجے ملا صٲبنہِ گیٚومٕژ غزل بہٕ کَرٕ کوٗشِش اَمہِ منٛز کینٛہہ لاینہٕ پیش کرنٕچ بسم اللہ
Çayni loliş dağları बहुत खूब, बहुत खूब. Çayni loliş dağları mere derd o gam de naal zari mere derd o gam de naal zari mere çayni loliş dağları Nayni yaro cazi مشروط وفا يعني يارو cazi مشروط وفا چانی بابت تان ساری میرے چانی لونش बहुत खूब. अच्छा अशफाक यमन मौकन पे दरख्वास्त कर जो हमारे पैनल पे हजरात होते हैं मेन माइक जब बांध था क्योंकि मैं जज्बात में बैठ के जरा गाने लगती हूँ और मेरी बेसुरी आवाज से जरा लोग डिस्टर्ब होते हैं. नहीं, आपकी आवाज भी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है और उसके साथ साथ कुछ और चीजें भी मैं कहना चाहूंगा कि अलग अलग ममालिक से हमें लोग देख रहे हैं, सऊदी से भी हमें कमेंट्स आ रहे हैं, आपने देखा. हाँ, और अलग अलग जगहों से और इनकी आपकी आवाज को बहुत सराह रहे हैं. बिल्कुल जी. खुदा सवाल 7 लूक लगभग वनकस फरमाइश करान मुमकिन गन सारनी हुंद कि अस करो सारनी हज फरमाइश पूरा. फिलहाल हमने कुछ और भी जिम्मेदारियां निभानी होती हैं. हमारे साथ जो है सलीम एजाज कपरा साहब जुड़े हुए हैं और इनके साथ जो है हमने गुड मॉर्निंग रोजगार देखना है आज का. चलिए साथ मिलके आज का रोजगार बुलेटिन देखें. कश्मीर एक नाम, एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से. खैबर सीमेंट दिल से बना. नाजरीन मोहतरम सुबह खैर. रोजगार से मुतालिक चंद इतलात लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर और मैं हूं सलीम एजाज कपरा. आइए आज के गुड मॉर्निंग रोजगार का आगाज करते हैं IDBI बैंक के इस नोटिफिकेशन से. नाजरीन, IDBI
यानी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बैंक ऑफ इंडिया को जूनियर असिस्टेंट मैनेजर और एग्जीक्यूटिव सेल्स एंड ऑपरेशंस की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामियों की कुल तादाद 2100। असामियों की तफसील यूं है, जूनियर असिस्टेंट मैनेजर 800 असामियां और एग्जीक्यूटिव सेल्स एंड ऑपरेशंस 1300 असामियां। उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 25 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत ग्रेजुएशन। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 6 दिसंबर 2023 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉग इन करें www.idbibank.in। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जम्मू को मुख्तलिफ असामियां पुर करने के लिए मौजू उम्मीदवारों से दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 59। असामी की तफसील यूं है, रजिस्ट्रार 1 असामी, डिप्टी रजिस्ट्रार 2 असामियां, डिप्टी लाइब्रेरियन 1 असामी, सीनियर टेक्निकल ऑफिसर 1 असामी, सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर 1 असामी, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल 1 असामी, साइंटिफिक ऑफिसर 1 असामी, असिस्टेंट रजिस्ट्रार 1 असामी, असिस्टेंट लाइब्रेरियन 1 असामी, टेक्निकल ऑफिसर 4 असामियां, असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल 1 असामी, असिस्टेंट वर्कशॉप ऑफिसर 1 असामी, इंस्टीट्यूट काउंसलर 1 असामी, ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट ऑफिसर 1 असामी, लैब ऑफिसर 4 असामियां, जूनियर सेक्शन ऑफिसर 2 असामियां, जूनियर इंजीनियर सिविल 2 असामियां, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल 2 असामियां, जूनियर लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन ऑफिसर 2 असामियां, सीनियर असिस्टेंट 10 असामियां और लैब असिस्टेंट 19 असामियां। उम्मीदवारों की उम्र 33 से 50 साल तक मुकर्रर है। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 16 दिसंबर 2023 है। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉग इन करें www.iitjammu.ac.in। ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज नई दिल्ली को मुल्क के 14 मुख्तलिफ एम्स सेंटर्स में नॉन फैकल्टी की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 3036। इनमें एम्स जम्मू की 112 असामियां भी शामिल हैं। जिन असामियों को एम्स जम्मू में पुर किया जाएगा उनकी तफसील यूं है, असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर 2 असामियां, असिस्टेंट लॉन्ड्री सुपरवाइजर 2 असामियां, स्पीच थेरेपिस्ट, टेक्निकल असिस्टेंट ENT 1 असामी, जूनियर मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर, रिसेप्शनिस्ट 3 असामियां, टेक्निकल ऑफिसर डेंटल टेक्निकल 1 असामी, डाइटिशियन 3 असामियां, सिक्योरिटी कम फायर जमादार 1 असामी, जूनियर अकाउंट्स ऑफिसर 2 असामियां, LDC 9 असामियां, ऑफिस असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट 4 असामियां, जूनियर इंजीनियर एयर कंडीशनिंग एंड रेफ्रिजरेशन 1 असामी, जूनियर इंजीनियर सिविल 1 असामी, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल 1 असामी, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर 1 असामी, स्टोर कीपर 4 असामियां, जूनियर वार्डन हाउसकीपर्स 2 असामियां, लैब टेक्नीशियंस 1 असामी, मेडिको सोशल सर्विस ऑफिसर 2 असामियां, टेक्निकल ऑफिसर ऑप्थेल्मोलॉजी रिफ्रैक्शनिस्ट 1 असामी, पर्सनल असिस्टेंट 2 असामियां, फिजियोथेरेपिस्ट 1 असामी, प्राइवेट सेक्रेटरी 1 असामी, UDC 3 असामियां, सीनियर नर्सिंग ऑफिसर 58 असामियां, स्टेनोग्राफर 6 असामियां, टेक्नीशियन लैब 1 असामी, टेक्नीशियन प्रोस्थेटिक्स एंड ऑर्थोटिक्स 1 असामी, हॉस्टल वार्डन 2 असामियां और योगा इंस्ट्रक्टर 1 असामी। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 1 दिसंबर 2023 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉग इन करें www.aimsexams.ac.in। और अब आखिरी इतला, नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड नोएडा उत्तर प्रदेश को मैनेजमेंट ट्रेनीज की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 74। असामी की तफसील यूं है, मैनेजमेंट ट्रेनी मार्केटिंग 60 असामियां, मैनेजमेंट ट्रेनी F&A 10 असामियां और मैनेजमेंट ट्रेनी लॉ 4 असामियां। उम्मीदवार की उम्र 18 और 27 साल के दरमियान होनी चाहिए। ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद मुंतखब उम्मीदवार का तनख्वाह का स्केल रहेगा 40,000 1,40,000 रुपये। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 1 दिसंबर 2023 है। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉग इन करें www.nationalfertilizers.com।
नाज़रीन मोहतरम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाअल्लाह अगले इतवार को रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए मुझे दीजिए विदा और आप देखिए गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा। जी ख़वातीन हज़रात, मुलाज़ा फरमा रहे आप अपना पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग J&K। हमारे शो की जीनत आज बढ़ा रहे हमारी वादी कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले दो होनहार टैलेंटेड नौजवान जिन्होंने अपनी आवाज़ से, अपने फ़न से और अपने इस आर्ट से लोगों के दिल जीते हुए हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मोहम्मद असलम सौदनारी साहब, और इनका साथ निभा रहे हैं मास्टर मोहम्मद यूनुस साहब। अच्छा असलम साहब, हम नवाज आएंगे आपको सुनने से, कुछ अगर हो जाता और मज़ा आ जाता। हम नवाज जाने इस दिल का हाल क्या होगा। वाह, जाने इस दिल का हाल क्या होगा। जाने इस दिल का हाल क्या होगा। तेरा वादा अगर वफा होगा। तेरा वादा अगर जाने इस दिल का हाल क्या होगा। तेरा वादा अगर वफा होगा। तेरा वादा अगर वफा वो बारसा मुझसे जुदा होता गया। मेरा सर झुकता गया और वो खुदा होता गया। फेर कर नजरें मिला मुझसे वो गैरों की तरह। देखता मैं रह गया वो बेवफा होता गया। तेरा वादा अगर हम नवाज आएंगे मोहब्बत से। हम नवाज आएंगे मोहब्बत से। जान जाएगी और क्या होगा। जान जाएगी वाह वाह। जाने इस दिल का हाल क्या होगा। जाने इस दिल का हाल क्या होगा। तेरा वादा अगर वफा। तेरा वादा अगर हम हालांकि चाहते थे कि इसका रोई कंटिन्यू इसी के साथ प्रोग्राम का इख्तिताम हो, लेकिन हमें कमांड भी मिल रही है कि प्रोग्राम को ख़त्म करने का वक्त हुआ चाहता है। एक नगमा रह गया जो कि इनका बहुत मकबूल है, बहुत फेमस है। खैर इंशाल्लाह फिर कभी। फ़िलहाल नाज़रीन मोहतरम हमें इजाज़त दें, अपनी दुआओं में आप शामिल रखिएगा हमें। और जाते जाते अगर एक लाइन हो जाती है आपका जो बहुत मकबूल नगमा है चचिया अफसर, या फिर थोड़ा बहुत लोग खुश आ गए चचिया अफसर आए, हो पाएगा? एक लाइन बस। चले जी, आज के लिए बस इतना ही, क्योंकि वक्त की जरा किल्लत है और ऐसा भी थोड़ा सा एक लाइन हाय हाय।
دل برا ہو واہ میں نمش چینی مائی میان دل برا ہو اتشیا اکثر آئی میان دل برا ہو میں نمش چینی مائی میان دل برا ہو بہت شکریہ.